बेटे सुनो, अल्लाह के घर में ये तो नहीं घर में बदबख्ती करने वाले को तो ज्यादा सख्ती से पकड़ना नहीं नहीं, अल्लाह के घर में ये कुछ नहीं कर सकते। आप मेहरबानी आप उधर बैठ जाएं। परेशान ना हो हम परेशान नहीं, आप उधर बैठ जाके। आप मुंतजिम हैं? मैं तो क्या जिम्मेदारी आपकी? मैं का तलब इल्म हूं भाईजान, आप मुझे नहीं निकाल सकते। अल्लाह का घर है, आप यहाँ के ठेकेदार नहीं है। मैं इंतजामिया की भाईजान, आपको सजा अल्लाह देगा अगर आप करेंगे, क्योंकि बाप का कातिल भी सजा अल्लाह उनको देता है जो गलत होते हैं। ये मदरसा मुजरा ठीक था, सजा अल्लाह उनको देता है जो गलत होते हैं। मुजरा ठीक था बेटे। आपकी मेहरबानी आप बैठ चले जाइए इधर। दिलदार की आंखों में मैं खुद को संवारूंगी। लेकिन इससे पहले आपको एक वीडियोस दिखाते हैं कि एक मदरसा एक मस्जिद में जो है मुजरा हुआ है। वो वीडियोस मंजर-ए-आम पर आई है और ये छोटी मोटी बात नहीं, मीडिया ने इसको कवर किया है। पाकिस्तानी मीडिया ने इस बात को एक्सपोज किया, हाईलाइट किया है, लोगों तक पहुंचाया कि कैसे एक मस्जिद और मदरसे में जहां पर बच्चे जो है अपनी तालीम, दीनी तालीम लेते हैं, वहां पर जो है मुजरा हुआ और बाकायदा नाचने वाले जो औरतें होती हैं या नाचने वाले जो ख्वाजसरा होते हैं उनको बुलाया जाता है और वहाँ पर ये सारे मामूलात होते हैं। तो इस बात को कवर किया है मीडिया ने, इंटरनेशनल मीडिया जो पाकिस्तान की है। तो ये वीडियोस हम आपको दिखाने वाले हैं और शुरू में जो हमने आपको एक क्लिप दिखाया कि मस्जिद में एक औरत आके गाना गाती है, तो वो भी इस वीडियो के बाद हम वो भी आपको दिखाएंगे। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। बहुत अफसोस के साथ ये वीडियोस हम आपको दिखाना नहीं चाहते। ये वीडियो दिखाने का मकसद ये है कि जो शिया के साथ बुग़्ज़ रखते हैं वो इस्लाम के असली दुश्मन वो ही होते हैं, क्योंकि शिया हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर चलते हैं। जैसे कि उन्होंने कहा कि कुरान और अहले बैत छोड़कर जा रहा हूँ, कभी गुमराह नहीं होगे ऐ मेरी उम्मत। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत आप कभी गुमराह नहीं हो सकते अगर इन दो चीज़ों को फॉलो करोगे। वो दो चीज़ें कुरान और अहले बैत है, तो इन दोनों चीज़ों को शिया जो है वो फॉलो करते हैं, कुरान और अहले बैत को। इसलिए शिया कौम कभी भी गुमराह नहीं हो सकती और ये शियों को काफिर कहते हैं, तो फिर ये लोग गुमराह है और बदले में शिया इनको काफिर नहीं कहते। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये देखें, ये सामने, वो सामने दीवारों पर आपको वो अहलन व सहलन मरहबा नजर आएगा। अच्छा, अब ये है जी तस्बीह तरावी लिखी हुई। अब किया क्या गया है कि उस दिन बाकायदा कनातें लगाई गई हैं दीवारों पर और कनात लगा के सब कुछ छुपा दिया गया। वो कहते हैं ये तो कारी साहब का घर है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अच्छा, आपको बताते चलें कि ये जो इंटरव्यू लेने वाला मीडिया का बंदा आया है, ये जब इन्होंने वहाँ पर वीडियो बनाई, पूछगीछ की, तो इन्होंने कहा कि ये तो जो है ना कारी साहब का घर है, ये मस्जिद का एरिया नहीं है। तो वहाँ पर जब ये लोग जाते तो कहते कि भाई यहाँ पर तो बच्चे पढ़ रहे हैं, और बच्चों ने ही बताया कि यहाँ पर चारों तरफ से टेंट लगा दिए गए, कायनात लगा दी गई और इनको छुपा दिया गया ताकि जब इवेंट हो तो साइडों पर जो कुरान पाक की आयतें हैं वो नज़र ना आए और वो माहौल ना नज़र आए मस्जिद और मदरसे का। वो ये बात हो रही है। तो वीडियो आगे देखते हैं कि ये जो मीडिया का जो बंदा है ये बच्चों से क्या बातें कर रहे हैं। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं, आगे देखते हैं। अब सुने, आपने मदरसे में अल्लाह का खौफ सीखना है, जुल्म नहीं सीखना। आपको पता है ना कि ये कितनी बड़ी बदबख्ती है गाने मस्जिद में बजाना। बड़ी मस्जिद में तो अल्लाह का कलाम पढ़ा जाता है। आपको इस बात का पता है ना कि फाहिशा औरतों का डांस और मुजरात इस कलाम पाक की मौजूदगी में मस्जिद में जो अल्लाह का घर है कितनी बड़ी बदबख्ती है, पता है ना। हाँ, ये सीखनी अच्छी बातें, ये बदबख्त बातें नहीं सीखनी। अब जी फैक्ट ये रजिस्टर्ड हुआ है जी कि ये मस्जिद भी है, ये मदरसा भी है और जुमे की नमाज के लिए भी इसको खोला जाता है। आए जी, यहाँ पर ही बच्चे रहते भी हैं, यहीं पर ये पढ़ते भी हैं, मदरसे के काम भी यहीं पर ही हैं और ये इनके बिस्तर पड़े हुए बच्चों के लिए। और यहाँ पर कारी साहब की कोई फैमिली नहीं रहती है, और अगर रहती है तो बराकर हमारे सामने यहाँ बच्चे गवाही दे रहे हैं। ये कमरे जो हैं ये वो कमरे हैं जो यहाँ के मदरसे के इंतजामी अमूर की तकमील के लिए होता है। ये ले वो कहते हैं कर रहे हैं, ये कारी साहब का टेबल है, ये हाजिरी रजिस्टर है जी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये ले यार, कहते हैं मदरसा नहीं है यार, घर है, हाजिरी रजिस्टर भी इतने पे है। अच्छा जी, ये हाज़री बच्चों की जो लगती है, कौन कौन बच्चा आता है पढ़ने के लिए, तो वो हाज़री रजिस्टर जो है वो ऑफिस में पड़ा हुआ है मस्जिद के में, जो एक ऑफिस होता है जहाँ पर कारी साहब बैठते हैं। आपको बताते चले कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मस्जिदों में गाने बजेंगे।
مسجدوں میں گانے بجیں گے. تو یہ حدیث پوری ہو چکی ہے. اور ویسے بھی آپ کو بتاتے چلے کہ جب ایک موبائل فون ہے اس میں اکثر لوگ رنگ کی جگہ گانا لگا لیتے ہیں, تو پھر جب وہ نماز پڑھتے ہیں یا مسجد میں آ کے جمعہ پڑھتے ہیں تو کسی کا فون ہے تو پھر بھی وہ چل جاتا ہے. تو یہ بات ثابت ہے, آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی آخرت کے لیے انہوں نے کہا ہے وہ باتیں ہم نے پوری ہوتے ہوئے دیکھی ہیں. اچھا, آپ کو بتاتے چلے کہ یہ جو اینکر ہے, یہ جو انٹرویو لینے کے لیے آیا ہے بندہ, اس نے کیونکہ کالے کپڑے پہنے ہیں اور مولوی یہ سمجھیں گے یا پھر مولوی یہ کہیں گے کہ یہ اس لیے آیا ہے کہ اس نے کالے کپڑے پہنے, یہ شیعہ ہے. حالانکہ وہ ایک اینکر ہے اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں. خیر یہ بات میں کہہ رہا ہوں, ویسے شاید وہ نہ بھی کہیں ایسی بات. اچھا, آگے ایک بچے سے اسٹوڈنٹ سے یہ اینکر بھائی جو ہے وہ انٹرویو لے رہے ہیں کہ بتاؤ بھائی یہ ایسا کیوں ہے. تو آگے سے بچہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو آپ ویڈیو بنا رہے ہو نا ہماری, یہ جو کوریج کر رہے ہو, یہ بھی ویڈیو بنانا بھی غلط ہے. عجیب بات ہے یار یہ, کیونکہ بچہ جو ہے کیونکہ یہ بڑا ہے اور اس کے اندر وہ دین آ چکا ہے مولویوں والا, جو کہ حق بات کو ایکسیپٹ انہوں نے نہیں کرنا, کیونکہ بچہ بڑا جو ہو چکا ہے. اور مولویوں کی جو تربیت ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ دن ہو تو مولوی اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی دن ہو تو آپ نے کہنا ہے رات ہے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں نے دن میں غدیر خم میں کہا من کنت مولا فہذا علی مولا, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. یہ بات ان کو سمجھ نہیں آئی مولویوں کو. اور جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا جان حضرت ابو طالب علیہ السلام جب دنیا سے جاتے ہیں تو وہ کان میں جو ہے وہ مولوی سن لیتا کہ انہوں نے کہا کہ وہ اسلام قبول نہیں کریں گے. استغفر اللہ ربی واتوب بولے. مولوی جب سننے پہ آتا تو کان میں کہیں والی بات سن لیتا ہے, اور جب نہ سننے پہ آئے تو غدیر خم میں دن کے جو ہے نا میدان میں دن تھا 12 بجے کا ٹائم, وہ مولوی کو نہ دکھائی دیتا نہ سنائی دیتا ہے. تو یہ جو بچہ ہے بیچارہ, یہ کچھ اسی کنڈیشن کا, تو یہ بچے کی باتیں سنتا ہے. یہ اینکر کو کیا کہہ رہا ہے یہ نہیں, کیا میں یہ بات جھوٹ بول رہا ہوں کہ مدرسے کا تقدس پامال ہوا ہے؟ نہیں سچ بول رہا ہوں نا. ادھر نہیں کروانا رات کیوں ہے؟ چاہیے, نہیں ادھر کروانا تو نہیں چاہیے تھا. ادھر کروانے والے کی ایسی تیسی ہونی چاہیے قانونی طور پر, اس کو جیل میں ہونا چاہیے. تو جو آپ جو کر رہے ہیں آپ کی مہربانی, آپ جا کے جوکس کرنا اللہ کا گھر ہے بیٹا, اللہ کے اللہ کے گھر سے نکال سکتے نہیں, اللہ کے گھر سے اللہ کے گھر میں یہ نہیں کر سکتے, اللہ کے گھر میں یہ تو نہیں, گھر میں بدبختی کرنے والے کو تو زیادہ سختی سے پکڑنا نہیں, اللہ کے گھر میں یہ کچھ نہیں کر سکتے. آپ میری مہربانی آپ بیٹھ جائیں, پریشان نہ ہو. ہم پریشان نہیں, آپ بیٹھ جا کے. آپ منتظم ہیں؟ میں ایک طالب علم ہوں بھائی جان, آپ مجھے نہیں نکال سکتے. اللہ کا گھر ہے, آپ یہاں کے ٹھیکیدار نہیں ہیں. میں انتظامیہ بھی بھائی جان, آپ کو سزا اللہ دے گا اگر آپ کریں گے, کیونکہ باپ کا قاتل بھی سزا اللہ کو دیتا ہے جو غلط ہوتے ہیں. یہ مدرسہ مجرا ٹھیک تھا, سزا اللہ کو دیتا ہے جو غلط ہوتے ہیں. مجرا ٹھیک تھا بیٹا. آپ کی مہربانی آپ چلے جائیں, ادھر انہیں ڈرامہ لگانا, مہربانی آپ جائیں. آپ مجھے اٹھا کے پھینک دیں, پھینکنا تو نہیں ہے, ہم کون تک کو پھینکنے لگا. آپ کی مہربانی, آپ کی مہربانی آپ چلے جائیں. نہیں جاؤں گا, ایسے تو بالکل بھی نہیں جاؤں گا. آپ کے حکم سے نہیں جاؤں گا. آپ اپنے ذمہ دار کو بلائیں, آپ کے حکم سے تو نہیں جاؤں گا بیٹا. آپ کو یہاں دفاع کرنا چاہیے تھا اس مدرسے کا, یہ آپ کا. تو جی یہ جو مدرسے کا جو بڑا بچہ ہے وہ کیونکہ مولوی بن چکا ہے تو وہ پھر اس نے اپنا جو مولویت والا وہ بھیس ہے وہ تو دکھائے گا. خیر کوئی بات نہیں, اللہ ان کو ہدایت دے. ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ یہ مسجد کی جو حرمت ہے اس کو پامال نہ کریں دنیا داری کے چکر میں. اچھا, آپ کو ایک اور جو ہم نے شروع میں ویڈیو دکھائی تھی وہ ویڈیوز ہم آپ کو اب دکھانے والے ہیں کہ مسجد میں ایک عورت لے کر آتے ہیں اور وہ پھر ایک گانا گاتی ہے. جتنے بھی مولوی ہیں یہ کیا ہے یار, یہ میں اچھا آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو ویڈیو آپ دیکھیں گے سب سے پہلے اب یہ سائڈ پر تصویر جو دیکھ رہے ہیں, بلکہ تصویر نہیں ویڈیو چلا لیتے ہیں. یہ ویڈیو آپ دیکھیں, اس ویڈیو میں آپ دیکھیں کہ سارے مولوی ان کے سروں پہ ٹوپیاں ہیں. اگر یہ مسجد نہیں ہے تو پھر یہ کوئی وہ ہوگا شادی حال, کسی کی شادی ہوگی تو وہاں پر بھی اتنے سارے مولویوں میں جو ہے شادیوں میں بھی مولوی کم سے کم جو ہے وہ دین کی باتیں کرتے ہیں. وہ کسی مولوی کو یہ خیال نہیں ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ جو ویڈیو ہے یعنی کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسجد کی ہی ہے. ہمارے تک یہ بات نہیں پہنچی کہ یہ مسجد کی ویڈیوز ہے, لیکن ویڈیو میں جو دیکھا جا سکتا ہے کہ سب عورت کے ارد گرد سب مولوی ہیں, لیکن جو عورت کہہ رہی ہے وہ کوئی نعت نہیں, وہ گانا کہہ رہی ہے. تو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں, بڑے غور و فکر سے دیکھیے گا. اور اس ویڈیو کے
جو آپ کو یہ گانا سنوا رہے ہیں عورت کا، چاروں طرف مولوی ہے، اس کے بارے میں کامنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ کی سوچ کیا کہتی ہے کہ یہ کون سی جگہ ہے اور یہ سب کیا مولوی ہیں یا کہ نارمل لوگ ہیں. تو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ. की आँखों में बहुत बहुत शुक्रिया. दिलदार की आँखों में मौलवी हैं सारे. मैं संवारूंगी. अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु अलैह. सदका तेरी चाहत का हर रोज उतारूंगी. मौलवी इस गाने को नात ना बना दे यार, कहीं ये मार्फत की बातें थी. मुझको हर दिन तेरी बाहों में हर दिन तेरी बाहों में, ये गाना ही है भाई. हर दिन तेरी बाहों में अपना मैं गुजारूंगी. तो ये एक औरत कह रही है. ज़ाहिर सी बात है कि फिर ये शायरी जो है, ये शायरी से यही पता चलता है कि ये गाना है वो भी गंदे किस्म का. तो ये वीडियोस आपने मुलाहिज़ा फरमाई और ये चारों तरफ मौलवी और मौलवी खूब इंजॉय कर रहे हैं, मज़ा हल्ला गुल्ला कर रहे हैं. कोई इनको हया नहीं है कि हम किस बादशाह का कलमा पढ़ते हैं. और क्योंकि इन्होंने कुरान और अहले बैत को छोड़ दिया, कुरान और अहले बैत की तालीमात को इन्होंने लिया नहीं है. इन्होंने कुरान और अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीमात को नहीं लिया. और शिया के दिलों में जो गम हुसैन है वो कभी गाने के करीब हमें लाता ही नहीं है. हम जब गाना आता है तो हमें हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान याद आ जाता है. इमाम अली अलैहिस्सलाम का गाने के ऊपर फरमान याद आ जाता है. इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गाने के ऊपर ख़ास तौर उन्होंने कहा है, फरमान कहा है कि वो शफाअत नहीं करेंगे. यहाँ तक कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जो शख्स गाने सुनता है वो मौला महदी अलैहिस्सलाम के सिपाहियों में शुमार नहीं होगा. ये मौला महदी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं. तो हम क्योंकि कुरान और अहले बैत को फॉलो करते हैं तो हमें इन चीज़ों पर बड़ी हैरत होती है कि यार ये क्या, क्यों, कैसे गाना सुन सकते हैं ये लोग. तो इसका मतलब ये है कि कुरान और अहले बैत को इन लोगों ने छोड़ा हुआ है. इसके लिए भी हम इनके लिए दुआ करते हैं कि या मेरे अल्लाह इनको सिरात मुस्तकीम पर चला. और सिरात मुस्तकीम हज़रत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है. ये भी अहादीस है आप सरकार की कि एक शख्स था, उसने कहा या रसूल अल्लाह सिरात मुस्तकीम क्या है. तो आप सरकार ने कहा बैठ जाओ. दूसरी दफ़ा पूछा, आपने कहा बैठ जाओ. तीसरी दफ़ा पूछा, आपने कहा बैठ जाओ. फिर मौला अली अलैहिस्सलाम आए, आपने कहा उस शख्स से कि बताओ क्या सवाल कर रहे थे. सिरात मुस्तकीम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. आपने कहा ये जो आ रहा है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, ये है सिरात मुस्तकीम. मौला अली का रास्ता सिरात मुस्तकीम का रास्ता है. अली मौला कुल्ले ईमान है भाई, अली मौला कुल्ले ईमान है. तो इनके नसीब में नहीं है कि ये मौला अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, उनकी मार्फत और उनको पहला इमाम माने, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानशीन माने. तो बहरहाल अल्लाह इनको हदायत है, हम तो यही कहते हैं. और हमारा कभी भी ये मकसद नहीं रहा कि जो है ना कोई हमारा इनके साथ मुकाबला हो शिया सुन्नी का. बस हम ये चीज़ें दिखानी इसलिए हम ज़रूरी समझते हैं कि खुदारा करबला में अहले बैत अलैहिस्सलाम की शहादत जो यजीदी लश्कर ने की है, वो यजीदी लश्कर गाने सुनता था. अहले बैत के जो दुश्मन है वो शुरू से गाना, म्यूज़िक, जना में वो मशगूल रहे हैं. इन कामों में उनके जो है ना तवज्जो रही है. ये किताबें बताती हैं कि आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जितने भी दुश्मन हैं वो गाने शौक़ से सुनते थे, जना शौक़ से करते थे, लवात शौक़ से करते थे.
اور کیونکہ وہ صراط مستقیم سے دور تھے، قرآن اور اہل بیت سے دور تھے، نام کے مسلمان تھے بظاہر، لیکن ان کا کردار میں مسلمان نظر نہیں آتا تھا۔ تو آپ سے یہ جو آپ ویڈیو ہماری دیکھ رہے ہیں، آپ تک یہی بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ مسلمان مومن شیعہ کردار کا نام ہے، اور ہم جس بادشاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں، ہمیں نہ جھوٹ بولنا چاہیے، نہ ہمیں گانے سننا چاہیے، نہ زنا اور یہ ساری چیزوں سے، نشے سے، ہمیں ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے، بلکہ جب بھی برائی آئے سامنے تو ہمیں ہمارے آقا یاد آ جائیں کہ ہم اپنے آقا کو کیا منہ دکھائیں گے، ہمیں خدا کی خوف طاری ہو جائے ہم پر کہ ہمیں اللہ کا ڈر ہے، اللہ کا عذاب کا ڈر ہے، ان چیزوں کو ہم فیل کرنے لگ جائیں۔ یہی ہے ایمان، یہی ہے کردار، اور یہی مسلمان ہونے کی دلیل ہے۔ باقی کامنٹ باکس میں آپ کا انتظار رہے گا، اینڈ سکرین میں پلے لسٹ ہے، یہ لازمی دیکھیے گا۔ درود بر محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، سلام یا صاحب الزمان، سلام یا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام۔